अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं राना अदनान शबीर खान और आप देख रहे हैं नोए फिक्र। 20 जुलाई 2021 को एक फॉर्मर डिप्लोमेट की बेटी नूर मुकद्दम को एक शख्स ज़ाहिर जाफ़र ने इंतहाई शफाक तरीके से कत्ल कर दिया। आज हाई कोर्ट में उनकी सज़ा के ख़िलाफ़ जो अपीलें थीं उन पर फ़ैसला सुना दिया। आइए चलते हैं इस्लामाबाद में अहमद मुख्तार के पास और उनसे पूछते हैं कि इसकी क्या डिटेल्स हैं। जी अस्सलाम वालेकुम राना साहब, सबसे पहले आज नूर मुकद्दम केस का फैसला आया। ज़हीर जाफ़र जो इसमें मरकज़ी मुलज़म थे उनको सेशन कोर्ट ने पहले मुजरम करार दिया था, एक दफ़ा फांसी और फिर 7 उम्र कैद की सज़ा भी दी थी। इस दफ़ा हाई कोर्ट ने, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उसकी दोनों सज़ाओं को फांसी की सज़ा दे दी, यानी दोनों दफ़ा उसको लटकाया जाए, ये सज़ा दे दी। ज़हीर जाफ़र ने नूर मुकद्दम को कत्ल कर दिया था और सर उतार दिया था अपने घर में इस्लामाबाद में ही। ये अमीर फैमिली के दोनों बच्चे थे और उनका आपस में झगड़ा हुआ। ज़हीर जाफ़र को शक था कि ये मुझे छोड़ के जा रही है अपनी मर्ज़ी से, तो उस पर उसने इस खातून का सर उतार दिया। बहुत ज़्यादा शोर मचा मुल्क में, बहुत ज़्यादा लोग, और जो नूर मुकद्दम थे उनके वालिद भी ब्यूरोक्रेट रहे, पहले नेवी में थे, शायद रिटायर हो गए, फिर सफ़ीर भी रहे एक मुल्क के, अच्छे शरीफ आदमी थे वो बेचारे, काफ़ी गमज़दा भी रहे। फिर उन्होंने भी कहा कि वो पूरा केस को परसू करेंगे। और ये भी ज़हीर जाफ़र भी जो है एक बड़ी फैमिली के जाफ़र ब्रदर का ताल्लुक़ कहा जाता है, बाद में उन्होंने डिनाई भी किया बहरहाल, लेकिन ये बड़ी फैमिली से थे, हर शहर में घर, और अमेरिका में पले बड़े वहाँ से आए थे। और जब इनको पकड़ा भी गया तो उन्होंने कहा कि मुझ पर तो सज़ा ही नहीं लागू होती, मैं तो अमेरिकन शहरी हूँ। लेकिन बाद में फिर अमेरिकन एम्बेसी के एक बंदे ने जाके उनको कहा कि जहाँ तुम हो वहाँ जो जुर्म किया उसकी सज़ा तुम्हें मिलेगी, शोर न मचाओ, अमेरिकन एम्बेसी इस पर कुछ नहीं कर सकती। तो फिर उसके बाद मेरा ख्याल है कि उसने शोर मचाना बंद किया और फिर केस काफ़ी चलता रहा, काफ़ी उसके कह लें कि शोर भी मचा, सिविल सोसाइटी ने बहुत ज़्यादा शोर मचाया इसके ऊपर कि ये खातून को कत्ल किया गया, बहरहाल नाहक मारा, इसने बहुत ज़्यादती की। और अब पहले उसको सज़ाए मौत हुई और 7 सज़ाए कैद थी। हाई कोर्ट ने दोनों सज़ाओं को सज़ाए मौत में ही तब्दील कर दिया और आज उसका फैसला इन्होंने सुना के इसको फाइनल किया है। अब देखें आगे क्या होता है इस हवाले से। बहरहाल ये आज का एक अहम केस। जी अहमद, पता चला है कि इमरान खान साहब की 2 नॉन बेलेबल अरेस्ट वारंट जारी हो गए और पुलिस भी पहुंच गई। ये क्या डिटेल है? और ये जब भी रैली की बात आती है तो कुछ ना कुछ हो जाता है, केस पर केस, कुछ तफसीलात तो बताएं। जी राना साहब, आज मुकदमा फिर मुकदमा और फिर उसके ऊपर मुकदमा, यही सिचुएशन रही खान साहब के ऊपर, जो 2 नॉन बेलेबल अरेस्ट वारंट आज भी जारी हुए। इस्लामाबाद पुलिस हेलीकॉप्टर पे लाहौर गई खान साहब को गिरफ्तार करने, जिस वक्त वो अपनी रैली के दरमियान थे। आज उन्होंने रैली का अनाउंस भी किया हुआ था और उनको इजाज़त भी मिल गई थी, तो उस हवाले से उन्होंने रैली भी निकाली और उस वक्त मजमे में थे, पुलिस पहुंची। अब मुझे नहीं समझ आ रहा है कि पुलिस जाती उस वक्त है जब खान साहब मजमे में होते हैं या मजमा उनके इर्द गिर्द आ जाता है। तो आज भी जो है पुलिस की जो कोशिश थी वो कामयाब नहीं हुई और अल्टीमेटली फिर साथ ही लाहौर हाई कोर्ट ने उनकी जो जमानत थी वो भी मंजूर कर ली। और फवाद चौधरी ने एक ट्वीट किया जिसमें उन्होंने कहा कि 2 केस से, एक वो जज साहबा थी उनकी तरफ से था कि उनको खान साहब ने धमकी लगाई थी, वो था, और दूसरा तोशाखाना केस मशहूर मरूफ, तोशाखाना पे भी आज बड़ी लंबी बहस है राना साहब। तो उसमें बहरहाल फवाद चौधरी साहब ने ट्वीट में ये कहा कि एक जो केस है उसमें लाहौर हाई कोर्ट ने, जो जज साहबा वाला है, उसके ऊपर लाहौर हाई कोर्ट ने उनकी जमानत मंजूर कर ली है और दूसरे का फैसला अभी महफूज है। जैसे ही फैसला आता है तो साथ ही हम उस पर भी अपील में चले जाएंगे। तो इस वक्त खान साहब का कोई भी जो केस है उनके खिलाफ स्टैंडिंग नहीं, कहीं भी पेशी नहीं है। आज बहरहाल 2 जगह पे उनकी पेशी थी, लेकिन 71 ईयर्स ओल्ड हैं और टांग पे जख्म भी है, तो उस वजह से वो दोनों पेशियों में हाजिर नहीं हो सके। तीसरी दफ़ा फर्द जुर्म उन पर आयद होना थी इंडाइटमेंट, तो वो 3 दफ़ा से बचे हैं। बहरहाल सिचुएशन जो है वो काफ़ी उनके लिए है। आज उन्होंने रैली भी निकाली, उसको भी डिस्कस करते हैं, लेकिन बहरहाल आज पहले तो ये था कि उनके ऊपर जो केसेस हैं उनसे वो किस तरीके से ऐसे करके बच रहे हैं। बिल्कुल ही कह लें कि इधर केस उधर केस, उधर केस के ऊपर केस और उसके ऊपर जमानत, ये सारा सिलसिला चल। जी अहमद, पता चला कि इमरान खान साहब की रैली बिल आखिर हो ही गई, जिसको इस हुकूमत ने रोकने की बारहा कोशिश की। क्या अचीव कर लिया उन्होंने और क्या अचीव कर लिया इमरान खान साहब ने,
میری سمجھ سے باہر ہے. کیوں اتنا سرمایہ عوام کا ضائع کیا؟ دونوں پارٹیوں نے اتنی انرجی ضائع کی اور اتنا ٹائم ویسٹ کیا لوگوں کا. کیا حاصل ہوا؟ بہرحال تفصیلات بتائیے. جی احمد. جی رانا صاحب، بالا خیر، آج لاہور میں خان صاحب اپنی ریلی نکالنے میں کامیاب ہو گئے. زمان پاک سے داتا صاحب، اور داتا صاحب انہوں نے وہاں پہنچ کے خطاب بھی کرنا تھا، اور کہہ لیں کہ اس کے بعد سے آگے اس کو چلانا تھا. اب ہوا یہ کہ جب وہ ریلی لے کے چلے ہیں تو اوپر سے یہ اسلام آباد پولیس بھی پہنچی، لیکن بہرحال آج انہوں نے ریلی نکالی لاہور میں. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ہوا کہ الیکشن کمیشن میں ایک اپلیکیشن فائل ہو گئی تھی بابر اعوان صاحب کی طرف سے کہ پی ٹی آئی کو تنگ کیا جا رہا ہے اور ان کو آزادی نہیں دی جا رہی. اور کل وہ امریکن کانگریس مین کی بھی کہہ لیں کہ ایک اسٹیٹمنٹ آئی تھی، تو انٹرنیشنل کنسرن بھی ظاہر ہوئے. تو اس کے بعد سے الیکشن کمیشن نے پنجاب گورنمنٹ سے رپلائی مانگا ہے کہ پی ٹی آئی کہہ رہی ہے کہ ان کو آزادی نہیں دی جا رہی، جبکہ الیکشن اناؤنس ہو چکے ہیں اور ان کو الیکشن کی تیاری کرنی ہے. تو اس کے اوپر الیکشن کمیشن نے پنجاب گورنمنٹ سے جواب مانگا تھا. اب جتنی دیر میں ان کا جواب آتا ہے، بہرحال اتنی دیر میں انہوں نے اجازت دے دی اور خان صاحب نے آج ریلی نکالی. ریلی کا اس وقت میرا خیال خطاب چل رہا ہوگا. خان صاحب جو بھی ایڈریس کرتے ہیں، لازمی بات ہے الیکشن بڑا کروشل ہے پنجاب کا. اگر خان صاحب اس میں کامیابی حاصل کرتے ہیں تو یہی الٹیمیٹلی ٹرن اپ کرے گا ان کے لیے فیوچر کی کامیابی کو، اور اگر اس میں وہ لوز کر جاتے ہیں تو پھر ان کے لیے پرابلم رہے گا. لیکن ساتھ ساتھ ملک میں ایک دو جگہ پہ دھماکے بھی ہو رہے ہیں، بہت ساری ٹینس سچویشن بھی ہے. الیکشن ہو پائے گا نہیں، کیا کیسے آگے سچویشن چلتی ہے، بڑے اس میں ifs اینڈ بٹس ہیں. لیکن پی ٹی آئی کی پوری کوشش ہے الیکشن ہو جائے اور وہ اس میں کسی نہ کسی طریقے سے کامیاب ہوں. بہرحال دیکھتے ہیں کہ سچویشن کیسے آگے چلتی ہے. الیکشن کمیشن بھی ایکٹیو ہے اور انہوں نے کل جیسے ہم نے بات کی تھی ان کو نیوٹرل رول پلے کرنا چاہیے، تو میرا خیال آج انہوں نے نیوٹرل رول پلے کیا ہے، جو کہ بڑی پازیٹیو ہے ان کا آئینی کردار، جو کہ میرا خیال اپریشیبل ہے کہ انہوں نے پنجاب گورنمنٹ سے جواب مانگا. اور خان صاحب کی بھی ریلی بھی آج تھرو ہوئی. باقی آگے دیکھتے ہیں، کیونکہ ابھی بھی 2 مہینے تو تقریباً پڑے ہیں، پورا مارچ پڑا ہے، تقریباً آدھا مہینہ مارچ کا رہ گیا ہے، اور پھر آگے رمضان بھی ہے اسی دوران، اور پھر اپریل کا پورا مہینہ ہے. تو کیسے الیکشن کا جواب ہے دیکھتے ہیں. جی احمد، ہم پچھلے کچھ ماہ سے سن رہے ہیں گھڑی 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 گھڑی. ایک میں نے بھی لگائی ہے، لیکن یقین کریں کہ یہ میں نے ایپل والوں سے خود ہی خریدی ہے اور یہ اتنی مہنگی بھی نہیں ہے. یہ توشہ خانہ کا پنڈورا باکس جو ہے، اور سنا ہے بہت گھڑیاں اور گاڑیاں تقسیم ہوئیں. اس کی ڈیٹیل شیئر کیجئے ہمارے ساتھ. جی احمد. جی رانا صاحب، آخری اور اہم چیز جو رہی آج کی وہ تھا توشہ خانہ. توشہ خانہ کا ریکارڈ 2002 سے لے کے آنورڈ تک ریلیز کر دیا گیا. لیکن آج کیا ہوا کہ ساتھ ہی اس میں لاہور ہائی کورٹ نے دوبارہ ایک آرڈر ایشو کیا سرکار کو، اور انہوں نے یہ کہا کہ 1947 سے لے کے 2002 کا جتنا توشہ خانہ کا ریکارڈ ہے وہ بھی پیش کیا جائے. بہرحال اس میں جو ریکارڈ میں آیا ہے وہ بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے. بڑی اس پہ آج میمز بن رہے ہیں اور بڑے لطیفے بن رہے ہیں. آج تو پورا سوشل میڈیا اس پہ بھرا ہوا ہے. 181 چیزیں لی ہیں اس میں زرداری صاحب نے، 55 چیزیں لی ہیں نواز شریف صاحب نے، دونوں نے بلٹ پروف گاڑیاں بھی لی ہیں اس میں. اور اس کے علاوہ خان صاحب نے تقریباً 6 کے قریب گھڑیاں خان صاحب نے لی ہیں جناب. 10 کروڑ کی گھڑیاں انہوں نے 2 کروڑ میں لی ہیں، جن کا کیس بھی چل رہا ہے. اور 6 گھڑیاں ہیں، اور ان کے گھر والوں نے، ان کی جو زوجہ محترمہ ہیں، انہوں نے بھی کچھ کہہ لیں کہ 16 ملین کی چیزیں 9 ملین میں خریدی ہیں، جو کہ ایک مناسب قیمت ہے. بہرحال جو بھی آگے پھر کورٹ اس پہ ڈیسائیڈ کرتی ہے. شہباز شریف صاحب نے کچھ نہیں لیا، لیکن نواز شریف صاحب نے 55 چیزیں لی ہیں. مریم نواز شریف صاحب کا بھی نام بھی اس میں شامل ہے، ان کے شوہر جو ہیں ان کا بھی نام شامل ہے، انہوں نے بھی چیزیں لی ہیں. تو ڈھیر لسٹ، کوئی کہہ لیں کہ 400 پیجز کی لسٹ ہے جس میں پورا توشہ خانہ کا ریکارڈ ہے. لیکن کورٹ نے دوبارہ مانگ لیا کہ 1947 سے 2002 تک کا ریکارڈ اور 2002 سے 2007 تک کا پورا ریکارڈ دیا جائے. کل ریکارڈ پبلک ہو گیا. اب تقریباً ہر گروپ میں ریکارڈ بھی پڑا ہوا اور اس کی تفصیلات بھی پڑی ہوئی ہیں، کس کس نے کیا چیزیں لی ہیں. گاڑیاں ہیں، BMW ہیں زرداری صاحب کی، اسی طرح نواز شریف صاحب کی نے بھی ڈھیر ساری گاڑیاں لی ہیں. ڈھیر ساری گاڑی سے مطلب گاڑیاں لی ہیں اور بھی چیزیں ہیں. لمبی لسٹ ہے، کافی لمبی ہے. تو بہرحال سب نے ہی ایسے لیے ہیں. اب کس کو مجرم قرار دیں اور کس کو نہ دیں اور کیا اس پہ بات کریں، عدالت اس پہ بہتر بات کرے گی. لیکن لسٹ اویلیبل ہے اور کافی میمز آج اس پہ چل رہی ہیں، کافی لطیفے بھی ہیں. توشہ خانہ، سرکاری توشہ خانہ اگر یہی چیزوں کی پالیسی بنا کے نیلام کر دی جائے نا تو رانا صاحب یہ ساری چیزیں ان کی قیمت بھی اچھی خاصی لگ سکتی ہے. غریبوں کو، سیلاب زدہ لوگوں کو ہمیں چند دن شاید نہ مانگنے پڑیں اور یہی پیسہ عوام کے لیے جائے. لوگ ملک کو تحائف دیتے ہیں، لوگ اپنی ذاتی چیزیں سمجھ کے لے جاتے ہیں. جو بھی ہیں سارے، سب کو میرا خیال یہ تحائف ملک کے لیے ڈیڈیکیٹ کرنے چاہیے.
बजाय कि अपनी ज़ात के इस्तेमाल करने की। जी ख़वातीनो हज़रात, हमें तमाशा देखने का, तमाशा लगाने का, तमाशा सुनने का बहुत शौक़ है। हमें हर वक्त कोई ना कोई डुगडुगी पे तमाशा लगा रहना चाहिए और हम उसको एंजॉय करते रहें, क्योंकि हमारे पास करने को और कोई काम जो नहीं है। ये जो तोशा खाना है ये एक लीगल तरीका है, और जो कानून में है पाकिस्तान का उसके मुताबिक कोई भी सरबराह, कोई भी मिनिस्टर जो तोहफ़ दिए जाते हैं उसको एक लीगल तरीके से सब्सिडाइज़ करके वो उन तोहफ़ को ख़रीद सकते हैं। और जब आप सब ने ख़रीदे हुए हैं तो खुदारा क्यों शोर मचाते हैं, क्यों इस कौम को डाइवर्ट करते हैं गैर ज़रूरी चीज़ों पर। हमारे मसाइल तोशा खाना नहीं है खुदारा, और ना ही तोशा खाना पे कोई नई कानून साजी होने के बाद इस मुल्क में गरीब के मसाइल हल हो जाएंगे। हमारी आवाम भी बेवकूफ़ है, क्योंकि उसे तो डुगडुगी पे बंदर या रीछ नाचता हुआ देखना है, क्योंकि हम तमाशबीन हैं। खुदारा अपनी सोच को, अपनी अप्रोच को बदलें और समझें कि ये सियासतदानों ने आपको किस तरफ लगाया हुआ है, किस बत्ती के पीछे लगाया हुआ है। अपने मसाइल के हल के लिए इन पर प्रेशर डालें और इनको बताएं कि इलेक्शन का वक्त है। खुदारा हमें ये बताओ कि हमारी इकॉनमी को इमरान खान साहब, नवाज शरीफ साहब, बिलावल भुट्टो साहब, आपके पास क्या प्रोग्राम है, आपका क्या प्लान है कि आप इस इकॉनमी को दोबारा ट्रैक पे कैसे डालेंगे। हमें नहीं केयर कि आपने तोशा खाना पे 2 करोड़ की घड़ी 10,000 में ले ली या 10,000 की घड़ी 2 करोड़ में ले ली, हमें इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ना ही इससे हमारे मसाइल हल होते हैं। मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा प्रोफेसर इशफाक अहमद की इस दुआ के साथ। अल्लाह आपको आसानियाँ नसीब फरमाए और आसानियाँ तकसीम करना नसीब फरमाए। अस्सलाम वालेकुम।